कोई तवज्जो से सुनेगा, अमल करेगा, इंशाल्लाह बहुत फायदा मिलेगा। एक एक बात से बड़ों की बातें हैं, हम तो नकल करने वाले हैं, हम दरमियान वास्ता है, हमारी बातें ऊपर की है, अल्लाह के रसूल की, हमारे बुजुर्गों की है। एक तो अब्दुल वहाब साहब की कब्र को अल्लाह नूर से भर दे, हम पर बड़े एहसानात है। ऐसा एक नमूना हमारे लिए पेश किया है कि उसका अभी पेश करना मुश्किल है। हमारे पीर आजम शाह साहब के लिए भी दुआ करो, अल्लाह सेहत दे। उसकी बातें हमें क्वार्ट में सुनाता है कि एक मौका पर मुश्ताक साहब ने कहा, किसने कहा कि मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह ने कहा कि भाई मेरे साथ पूरी जिंदगी इस काम में चलने के लिए कौन तैयार है। मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह ने मेरे साथ पूरी जिंदगी इस काम में चलने के लिए, ये पुराने जानते हैं मुश्ताक साहब भी मामूली आदमी नहीं थे पूरी जिंदगी। मुश्ताक साहब कहते हैं मैं सोच में पड़ गया, मेरे ख्याल में डबल ए में भी था और दुनिया की डिग्री, और वो क्या करूं, ये बात तो न साल है न 7 महीने है, पूरी जिंदगी। थोड़ा सोच करके उठा, जब उठ रहा तो अब्दुल वहाब मेरे मुझसे पहले उठे थे, फिर पूरी जिंदगी मैं अब्दुल वहाब के पीछे नहीं पहुंच सका, पूरी जिंदगी फिर मैं नहीं पहुंच, वो थोड़ा सोचने की वजह से। तो अब्दुल वहाब साहब, एक मैंने खुद सुना इन कानों से, मजमे से एक बयान में आप लोगों ने सही है आखिर 3 सूरत है, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, दोहराया बयान में। तो अभी मैंने मेंबर पाने से पहले पढ़ा, ये जरूर पढ़ लिया करो। तिरमिजी के हवाले से तानवी साहब का खलीफा इब्रारुल हक साहब वो फरमाते हैं जो सुबह शाम ये 3 सूरतें पढ़ेगा, फजर के नमाज के बाद भी, अगर बयान हो तो बयान के बाद पढ़े, मगरिब, तो यकफी है मिन कुल्ले शैन, हर बला आफत से अल्लाह हिफाजत करे, मुश्किल नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, फिर दोबारा 1.5 मिनट लगता है महीने साहब, पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। ये अमाल से अल्लाह हिफाजत करता है। माल पर अल्लाह पाक के वादे, माल कमाना नाजायज नहीं है, माल कमाना कोई हिसाब भी नहीं है कि करोड़ों कमाया अरबों न कमाओ, पाबंदी। लेकिन इस पर कुरान हदीस में कहां भी वादे नहीं है कि तुम्हारे साथ माल होगा तुम्हारी जिंदगी बने। हाँ, अमाल पर गारंटी है, तुम्हारे अमाल सही हो जाएंगे, तुम्हारी दुनिया भी जन्नत बनेगी, आखिरत, ये यकीनी चीज है। सबसे आज हमारा बुनियादी कमी यकीन की कमी है। तबलीग में बुनियादी कमी यकीन की कमी। क्या मतलब है? जुबान पर कहते हैं सब कुछ अल्लाह करते हैं, यकीन करो खुदा की कसम हमारे दिल गंद है, अंदर दिल में ये चोर है कि पैसों से जिंदगी बनती है। और ये जुबानी बात नहीं है, अमल से पता चलता है। हमारा इस्तेमाल अमलों के लिए है या माल के लिए? रायगढ़ में एक बहुत प्यारा जुमला बताते हैं नईम साहब वगैरह, सही यकीन वाले अमलों में नजर आएंगे, गलत यकीन वाले शक्लों में नजर आएंगे। सही यकीन वाले अगर यकीन तो वो अमल के में लगा हुआ होगा, क्या अमल से जिंदगी बनेगी। गलत यकीन वाले, और गलत यकीन वालों के लिए नबी की बद्दुआएं हैं। या अल्लाह आप यकीन करो नबी की बद्दुआ जिसको लगेगी वो बच सकता है। और आम किताब की बात नहीं है, बुखारी शरीफ में है, ताइसा अब्दुद्दीनार व अब्दुद्दराहिम व अब्दुत्तिलासान। ये प्यारे नबी, कितना शफीक नबी, लेकिन जो माल का लिहाज रख करके दुनिया अल्लाह के हुक्म को तोड़ेगा, इसके लिए एक बद्दुआ नहीं की है, ये क़यामत तक हलाक हो जाए, सर नीचे पांव ऊपर हो जाए, और इसके पांव में कांटा जोड़े छोड़े, अल्लाह उसके कांटे को न चाहे। जो माल का बंदा हो, अशरफियों का बंदा हो, कपड़ों माल के लिए तो कोई सुजदा नहीं लगाता है। माल का बंदा यह है कि अल्लाह का हुक्म आया, माल आया, माल को लिया, हुक्म को छोड़ा। हुक्म को छोड़ा, अगर हुक्म पूरा करता है माल चला जाता है, माल नहीं छोड़ सकता है, हुक्म छोड़ सकता है। ऐसे आदमी के पीछे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बद्दुआएं हैं। यकीन करो सारी जमीन सोने का बन जाए, ये परेशानी से बच सकता है। ये अल्लाह से मांगना भी होगा, या अल्लाह तो हमारी एक दिलों को साफ कर दे,
हमारी यकीनों को सही करें, मेहनत भी दुआ भी। यकीन बनने के दो रास्ते, एक तो अभी लगा है बुजुर्ग हमारे रोजाना नफी इस बात की दावत और ग़िज़ा के तौर पर, दवा के तौर पर नहीं है। दावत जो है वो ग़िज़ा है। दवाई तो आदमी बीमार नहीं होता है, महीनों भी नहीं करता है, ग़िज़ा छोड़ता है। ग़िज़ा तो रोजाना करता है, कितने वक्त करता है। जिस्म को ग़िज़ा न मिले तो इस्तिग़फ़ार भी करो मेरे प्यारे भाई। मैंने खुद किताब में देखा है, दिन में 2 दफा खाना इसराफ में दाखिल है, हम 3 मरतबा खाते हैं और इसको गुनाह भी नहीं समझता। और इसराफ वाले अल्लाह के नापसंदीदा लोग। हजरत आयशा सिद्दीक़ा मारिफुल कुरान में कि मैंने दिन में 1 दफा मरतबा 2 मरतबा खाना खाया। मारिफुल कुरान आम तफसीर नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए आयशा, तुम्हारा दुनिया में आने का मकसद बस खाना पीना है, दिन में 2 मरतबा खाना इसराफ में दाखिल। कहा लेकिन आंखें तो नीचे हो। और मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह, मुझे तो इतनी प्यारी लगती है ये बात कि या अल्लाह ये कितना इल्म है, गहरा इल्म है। एक वक्त में 5 किस्म का सालन जमा करना भी दीनी नहीं है, लेकिन हुजूर का तरीका भी नहीं है। एक वक्त में 5 किस्म का सालन जमा करना भी दीनी, फतवा नहीं लगाते कि ये नाजायज है, लेकिन हुजूर का, अल्लाह को किसका तरीका पसंद है आप? मतलब इन चीजों को ऊंची नजर से नहीं देखना चाहिए, ऊंची चीज यही है। इनके पास जो है, इन लोगों को खतरे में देखना चाहिए। और मौलाना इब्राहिम साहब जोड़ में फरमाते थे, अल्लाह उसको उम्र दराज दे। इतना कुरान हदीस की गहराई से अल्लाह की हर नेमत में गफलत की तस्वीर है। दुनिया की नेमत ज्यादा होती है, आखिरत से आदमी को गाफिल कर दे। अल्लाह से मुशक्कत नहीं मानना है, लेकिन जो हाल है उस पर अल्लाह से राजी होना चाहिए, ज्यादा की हिरस नहीं करना है। ये तो हम समझते नहीं है। मौलाना सईद अहमद खान साहब फरमाते हैं, माल का नशा शराब के नशे से 1000 दर्जा बढ़ा हुआ है। माल का नशा शराब के नशे से, यही शराब का नशा 3-4 घंटे के बाद खत्म हो जाता है, माल का नशा मौत पर खत्म हो जाता है। अल्लाह से हिफाजत मांगना चाहिए। तो मेरे प्यारे भाइयों, यकीन ये हो कि जिंदगी एक अल्लाह बनाता है। कुरान अलिफ लाम मीम से लेकर वन्नास तक खुदा की कसम कोई और बात है नहीं सिवाय कि सब कुछ अल्लाह के हाथ में। सारा कुरान यही बयान कर रहा है। और हम कुरान देखते नहीं, अखबार देखते हैं, खबरों में कोई बात नहीं कि अल्लाह ने किया, जैसे अल्लाह तमाशा कर रहा है। अल्लाह कुछ करते नहीं है, उनको देखते हैं। ये मीडिया बिल्कुल यकीनों को बर्बाद करने वाली चीज। उसने ये किया, उसने ये किया, उसने ये किया, उसने, जैसे अल्लाह कोई करता नहीं, तमाशा कर रहा है। कुरान कहता है कि एक पत्ता भी अल्लाह के हुक्म के बगैर नहीं गिरता। हाँ? एक पत्ता भी अल्लाह के हुक्म के बगैर जमीन पर। ये मैंने कहा मुज़ाकरा है, भूल नहीं जाओ, बहुत प्यारा जुमला है, मैंने किताब से लिखा, बहुत प्यारा, बहुत, मुझे तो बहुत प्यारा लिखा। इमाम राजी मुजद्दिद, बहुत बड़े तफसीर कबीर के मुसन्निफ है, पहले जमाने के आलिम है, फरमाते हैं इंसान जब भी, इमाम राजी फरमाते हैं, इंसान जब भी अपने मामलात में अल्लाह के ऊपर भरोसा रखता है, इंसान जब भी अपने मामलात में किस पर भरोसा रखता है, तो रास्ते की तमाम मुश्किलात हल होती जाती है, रास्ते की तमाम मुश्किलात। लेकिन जहां गैरुल्लाह का तस्वुर जहन में उभरा, गैरुल्लाह का तस्वुर कि गैर मेरा काम बनाएंगे, बस वही से परेशानियों का सिलसिला शुरू हो जाता है, बस वहां से परेशानियों का सिलसिला। लेकिन जहां गैरुल्लाह का तस्वुर जहन में उभरा, सोचता है फलानी जगह से फलानी, बस वहां से परेशानियों का रास्ता सिलसिला शुरू हो जाता है। अल्लाह हमें, और ये सिर्फ एक बात नहीं है, कुरान हदीस से हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला, बुखारी में हमारे उस्ताद पढ़ाने वाले, ये बहुत बड़ी आलिमा थी, 2210 हदीस याद है। और इसका निकाह नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह के मफहूम ऐसे है, जिब्रील अलैहिस्सलाम ने एक शिकल में आया था कि ये तुम्हारी बीवी होगी, खुद अपनी मर्जी से नहीं किया, अल्लाह के मंशा से किया। और उम्मत को आधा इल्म मुस्कुरा के इसके जरिए से पहुंचा है। नबी अलैहिस्सलाम को सबसे ज्यादा मोहब्बत
पूछा गया किससे? आयशा से। थोड़ा सा इसकी सुई इधर टेढ़ी हुई, जैसे एक औरत के मेरा क्या पड़ा, मेरा तो ऐसा खावन है। ये बात अल्लाह को पसंद नहीं कि नबी के सामने तो कोई कमी है नहीं, लेकिन मुश्किल कुशा हजरत रवा। एक महीना ऐसा इम्तिहान आया जैसे जिंदा इंसान को आग में जलाया जाए, जिंदा। फिर जब सफाई उतरी तो माँ बाप ने कहा नबी अलैहिस्सलाम के लिए खड़ी हो जाए, वेला अहमदुहु वला अहमदुकुमा, न तुम्हारा एहसान जानता हूं न दाम। हाई कोर्ट ने मेरा मामला हल नहीं किया, मैं सुप्रीम कोर्ट का। एक अल्लाह करने वाले हैं, इतना आसान जिंदगी। रशीद अहमद गंगोही मौलाना एजाज रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद है, ये भी बहुत बड़े तानवी साहब इसके बारे में कहते हैं फकीह असर, अबू हनीफा असर। वो कहते हैं इंसान के सारे परेशानियों का हल एक ही जुमले में कि मखलूक के हाथ में कुछ न है। अभी तो हम मखलूक में सब कुछ देखते, जैसे छोटा बच्चा होता है वो तो देखता है कि रोशनी तो यहां से आती, यहां कहां है, पीछे वो दिखाई नहीं देता जहां से आती। इस तरह जो हालात आते हैं वो ऊपर की तरफ से। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में कुछ बगावत शुरू हो गई। ये तहज्जुद के लिए मस्जिद में आते थे। इसके घर के दरवाजे पर चौकीदार अपने आदमी खड़े कि कोई खुदकश हमला न करे। आप जो उठे आदमियों को देखिए क्या कर रहे हो, या अल्लाह अजीब ईमान, अल्लाह तो हमें भी कुछ नसीब करे ईमान। वो कहते हैं तुम्हारी हिफाजत कर रहे, तुम्हारी हिफाजत के लिए क्या फरमाया? जमीन वालों से हिफाजत करता है या आसमान वालों से? मेरी हिफाजत जमीन वालों से करते हैं या कहते हैं आसमान वालों के साथ किसका चलता है, हम तो जमीन। सो जाओ जाओ, कोई चीज जमीन में वजूद में खुदा पाक की कसम नहीं आती जब तक पहले आसमानों में फैसला ना हो जाए। फैसले आसमान ही होता है, आसमान में पहला फैसला होता है, जमीन में उसका ज़ुहूर होता है। और फिर फरमाया आयत सहाबा में कि मैंने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि हर इंसान के साथ दो हिफाजती गार्ड है, लहू मुआक़िबातुम मिन बैन यदैहि व मिन खल्फिही यहफ़ज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह यक़लअनिही व यदफ़अन अन्हु। इसकी हिफाजत भी करता है और इससे नुकसानदेह चीज रोकते हैं। और जब ऊपर फैसला हलाकत करता है तखल्ला या वो फरिश्ते किनारे हो जाते हैं, वो तो ऊपर का आर्डर होता है। कितना आसान जिंदगी। ये एक बयान से नहीं होता है। मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन साहब की कब्र को अल्लाह नूर से भर दे, हमारे क्वार्ट से आगे बाड़े में इज्तिमा था तकरीबन 40 साल कम उम्र पहले। फरमाते थे कि सहाबा जैसे शागिर्द, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे उस्ताद इस जुबान से कलमे को दिल में उतारने के लिए 13 साल मुसलसल मेहनत की। 13 साल हमने कितना मेहनत किया है ईमान सीखने का, यकीन बनाने का बिल्कुल मन नहीं। और कंजुल अमाल में ताअल्लमुल यकीन का कमा ताअल्लमुल कुरान हत्ता तारिफू फइन्नी अतअल्लमु। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैं भी सीखता हूं। मौलाना उमर पालनपुरी फरमाते थे कि अल्लाह पाक मूसा अलैहि सलाम से मदारी बनाते थे। ये तरबियत थी, लाठी फेंको, ये यकीन ने काम था मखलूक का, नबियों की अल्लाह ने तरबियत। हमारी तरबियत कौन हुई? तो यकीन बनने का एक रास्ता, मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह की बात, जुबान पर रोजाना ग़िज़ा के तौर पर लोगों के साथ। लेकिन मौलाना रहमान से फरमाते हैं निशाना सही रखो, दावत दूसरों को दो, निशाना अपने दिल को कि तू भी समझे। हाँ, निशाना सही रखो। हाँ, अल्लाह से होता है, अल्लाह के गैर से जिंदगी। एक अल्लाह बनाते हैं, अल्लाह बिगाड़ते हैं। अल्लाह बनाने में चीजों का मुख्ताज नहीं है। अल्लाह यफ़अलु बिल अस्बाब व बिग़ैरिल अस्बाब व बिज़िद्दिल अस्बाब। अल्लाह असबाब से भी करता है, बगैर असबाब के, और असबाब मुखालिफ हो फिर भी कर। जिंदगी अल्लाह बनाते। सारा कुरान मेरे प्यारे भाइयों से भरा पड़ा है। और दूसरी चीज मौलाना यूसुफ ने जो हम बयान नहीं करते, मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह जो यकीन बनने का जरिया है, तवज्जो है,
کہ ہمارا یقین بن جائے. جب بھی دین کا تقاضا آ جائے دنیا کے تقاضے کے ساتھ، تم نے دین کے تقاضے کو آگے کر دیا، تمہارے یقین میں زبردست ترقی. اگر تم نے دنیا کا کام پہلے کیا بعد میں دین کا، کہ ثواب ملے گا لیکن یقین نہیں بنے. ٹکراؤ آتا ہے. ہر دنیا امتحان کی جگہ ہے، ہر وقت امتحان آئے گا دنیا اور دین کا. دنیا کا کام منع نہیں ہے لیکن 2 نمبر پر کرو. 1 نمبر پر دین کا تقاضا آ جائے. صحابہ سے تھوڑا سا، صحابہ کی زندگی ہمارے لیے درس ہے. اللہ نے بات چیز ایسے کروایا تھا کہ امت کے لیے سبق ہو. ابتدا اسلام میں جمعے کا خطبہ نماز کے بعد پڑھا جاتا تھا، جیسے عید کا خطبہ ہوتا ہے. صحابہ مدینے میں 61 سالی تھی، نبی علیہ السلام کے پاس صحابہ نے نماز جمعہ پڑھا ہے. ابھی مدینے کے بازار میں گھنٹی بج گئی کہ غلہ آیا ہے، گھروں میں فاقے ہیں، یمن سے شام سے تھوڑا تھوڑا وہ تقسیم ہوتی تھی. صحابہ نے یہ سوچا جیسے آدمی فجر کا نماز امام کے ساتھ پڑھتا ہے، کہاں جانا ہوتا ہے سلام پھر کر کے فوراً چلا جاتا ہے. کیوں اس کو گنہگار سمجھتے ہیں؟ ہم اس کو گنہگار سمجھتے نہیں بھائی، نماز پڑھی کوئی جلدی ہوگی چل. صحابہ کو چونکہ ابتدائی دور تھا یہی سمجھا کہ نماز تو پڑھا ہے، خطبہ پڑھنا اتنا ضروری نہیں، حکم کو چھوڑ کر کے ضرورتوں میں لگنے. اللہ نے یہ چیز پسند نہیں. قرآن ہوتا ہے وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. عمر پلنپوری رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے جہاں قرآن ہے ڈھونڈتے ہوئے اس کی تشریح کے لیے تمہیں ضرور نبی کی حدیث بھی ملے. جہاں قرآن اس کی وضاحت کے لیے، یہاں ہمارے پر قرآن نے حدیث نقل کیا ہے اس آیت میں سورہ جمعہ کہ نبی علیہ السلام کے پاس جمعہ خطبہ سننے کے لیے 12 آدمی رہ گئے. کتنے رہ گئے؟ باقی کہاں چلے گئے؟ ضرورتوں کو، خواہشات نہیں ہے. ہم تو خواہشات میں لگے ہیں کہ نہیں جائیں گے شاید غلہ تقسیم ہو جائے گا، گھروں میں کچھ بھوک، تو 12 چلے گئے. آپ خود معرف القرآن دیکھیں، یقین کا نبی علیہ السلام کے زبان مبارک سے نکلی ہوئی الفاظ ہے کہ اگر یہ 12 بھی چلے جاتے تو مدینہ کے وادی میں ایسا آگ لگ جاتا کہ کوئی بھی زندہ نہ رہے. کوئی چوری کے لیے گئے تھے، ڈاکہ کے لیے گئے تھے، ضرورتوں حکم کو چھوڑ کر. آج اس لیے امت پریشان ہے، آگ لگ گئی ہے. ہاں، حکم کو چھوڑ کر خواہشات میں لگے. اتنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ زبان مبارک سے ہمارے نبی یا اللہ عام انسان تو نہیں ہے، نبیوں کا سردار ہے. ایک بڑے عالم نے حوالہ دیا ہے، شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی، شاہ عبدالعزیز دہلوی کی تفسیر عزیزی وما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون، اس آیت کی تشریح میں کہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جو عقل دیا تھا، عقل ساری دنیا کے انسانوں کے مقابلے میں 99% عقل اکیلے محمد 99% اکیلے. اور یہ 1% نہیں کیا، یہ ہم میں سے ہر ایک کے پاس نہیں 1%، یہ باقی اربوں انسانوں پر تقسیم ہے. اتنے بڑے آدمی کے بات کی پرواہ نہ کرنا، اپنے عقل پر چلنا، اس سے بڑی نادانی ہوگی. تو میرے پیارے بھائیوں، عام ذہن یہ بنا ہے کہ دین پر چلیں گے، دین کی محنت کریں گے، جنت ملے گی، آخرت ملے گی. دنیا بغیر پیسوں کے نہیں بنتا ہے، یہ غلط یقین ہے. دین سے دنیا آخرت دونوں بنتا ہے، دین سے دنیا آخرت. اور صحابہ کی بنی ہے، یہ نہیں کہ کوئی تیوری ہے، پریکٹیکل صحابہ نے دیکھا ہے. ایسا بنا ہے کہ آج کسی کی بنی نہیں ہے. یہ عقل مانتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہے مدینے میں اور مصر 1000 میل کا فاصلہ ہے، دریائے نیل کے نام پر خط لکھتے ہیں، خشک ہے کہ اگر تو خود چلتا ہے ہمیں ضرورت نہیں، اگر وہ اللہ تمہیں چلاتا ہے میں اس سے سوال کر تمہیں بہا دے. 16 ہاتھ پانی اوپر آ جاتا ہے. ایسا ہے امریکہ کے ساتھ کوئی انتظام؟ بارش نہیں ہوتی ہے، استسقاء کے لیے نکلتا ہے، بادلوں سے آواز آب حفظ کہاں برسے؟
कोई बरसा सकता है हमारी हुकूमत है, अमेरिका बरसा सकता है, एक कतरा बरसा सकता है। दीन से ये बिल्कुल मारिफुल कुरान में है, वलिमन खाफा मकाम रब्बिही जन्नतान। किसी जगह पर इस आयत को मुफ्ती मोहम्मद शफी से कि जो पूरा अल्लाह के नाफरमानी से बच गया, हाँ अल्लाह से डरा, तो उसको 2 जन्नतें मिलेगी। कितनी जन्नतें? एक जन्नत तो मरने के बाद मिलेगी, और एक अल्लाह पाक इस इंसान की दुनिया की जिंदगी जन्नत का नमूना बना। जन्नत में क्या है? जो चाहोगे वो मिलेगा। अल्लाह दुनिया में उसके साथ ऐसा हो, लेकिन तू फैसला, और इसके लिए कोई बाहर से किसी चीज के लाने की जरूरत नहीं। इस बात को पैदा करने के लिए बाहर से ये हर इंसान के पास सरमाया मौजूद है, ये 5 फुट का वजूद है। ये हदीस मुझे बहुत प्यारी लगती है, बुखारी की हदीस है ये भी। मन आद अली वलियन फकद अज़नतु बिल हर्ब, बुखारी शरीफ के लिए। जो मेरे दोस्त को छेड़ेगा मेरे तरफ से उसको ऐलान जंग। अब्दुल वहाब साहब फरमाते हैं सुफियान सूरी खतीम में बेटे है, सुफियान इब्न उयैना फुज़ैल इब्न इयास उनके पांव दबा रहे। मंसूर बादशाह था, उसके खिलाफ कोई फतवा शाया किया कि ये गलत काम कर रहे शरीयत के, तो उसने वरंडे गिरफ्तारी और फांसी का हुक्म चालू किया, और मैं खुद आ रहा हूं बगदाद से। मंसूर, या अल्लाह तो हमें भी कुछ अपना ताल्लुक नसीब करे। कैसा ये अब्दुल वहाब साहब तो सुनी हुई बात, खतीम देखा है ना अक्सर उन्हें, अल्लाह सबको देखा है। बैतुल्ला शरीफ में जो दीवार है बैतुल्ला का, वहां अंदर बैठे थे। आज ये बात सुनी के मंसूर आ रहा है, उठ करके बैतुल्ला का गिलाफ पकड़ा, अल्लाह से कहते या अल्लाह अगर मंसूर मक्के में दाखिल हो गया तो मैं काफिर बन जाऊं। अल्लाह से इतना ताल्लुक। 6 मील जखून के मौका पर वो आ रहा था, उठने से गिरा मर गया, और सुफियान सूरी जाकर उस पर नमाज जनाजा पढ़े। मेरे दोस्त को छेड़ेगा मेरे तरफ से ऐलान, अल्लाह पाक कहते हैं मेरे तरफ से। अभी तुम कहते हैं अल्लाह का दोस्त बनना बड़ा मुश्किल है, कोई मुश्किल नहीं, सारा औजार तुम्हारे पास है। आगे फरमाते हैं मामा तक़र्रबल अब्द इलैया बिशैइन अफ़ज़ल मिम्मा फ़तरस्तु अलैहि। सबसे ज्यादा इंसान जो मेरे करीब आता है वो फराइज के जरिए से, सबसे ज्यादा। मेरे प्यारे भाइयों, अब तो वक्त लगाई हुई है साथ, इस वक्त लोग नवाफिल में मशगूल है, फराइज को जाया कर रहे हैं। नवाफिल में मशगूल है, फराइज को जाया कर रहे हैं। आंखों देखा हाल बयान करता हूं। अभी रमजान में उम्र पर गया था, जहाज में 250 आदमी थे, 5 ने भी नमाज नहीं पढ़ी। हालांकि फजाइल हज में मौलाना ज़करिया साहब ने लिखा है कि अबू बकर वर्राक शेखुल मशाइख रास्ते पर जाते हुए हज के लिए, पहले जमाने की बात है, बहुत पहले काफिले जाते थे, रास्ते में कहा मुझे वापस कर दो, मुझसे 700 कबीरा गुनाह हो गए। कितने लोग हैरान हो गए कि 700 कबीरा गुनाह तो एक बड़े शराबी चरसे आदमी से भी नहीं होता, ये तो शेखुल मशाइख। आप खुद फजाइल हज में देखे मौलाना ज़करिया से पता चला कि जमात की नमाज रह गई। वहां मौलाना ज़करिया साहब ने लिखा है कि एक रिवायत अगरचे ज्यादा मशहूर नहीं लेकिन है कि जमात से रहना इतना गुनाह है जैसे 700 कबीरा गुनाह। मैं खुद कुवाट में इमाम हूं, यकीन को खुदा पाक की कसम, जोहर में मेरे साथ जितने लोग नमाज पढ़ते हैं, 2 है से अकेला अकेला पढ़ते हैं, 10 रुपए का नुकसान भी नहीं समझ। हज को छोड़ दिया, अभी लोग उम्रे के लिए जाते हैं, फर्ज नमाज कज़ा करते हैं, अरबी पहनते कि हमने 1000 उम्रे करो, एक फर्ज की कीमत पूरा नहीं कर सकते, नफली सदके करते हैं, नाराज ना हो जाए। ये अब्दुल वहाब साहब से हम बताते हैं कि कभी कभी बयान करो, बहनों का मिरास में हिस्सा है, उस पर आंखें बंद कर दी है, और तस्बीह है ज्यादा। हाँ, मेरे उस्ताद से किसी से ताकि उस्मानी साहब उसके शागिर्द थे, बहुत बड़े, मौलाना सलीमुल्लाह खान साहब भी उसके शागिर्द, गवरा में थे, देवबंद के आदमी। वो किसी कहे तुम्हारे साथ बहनों का हिस्सा है, वो कहते हैं बहनों को किसने हिस्सा दिया, ये खालिस काफिर बन गया, न देने से गुनाहगार है, किसने दिया, ये तो कुरान का इनकार है, कोई उसको गुनाह नहीं समझते। फराइज अहम है। मौलाना यूसुफ रहमहुल्लाह के काफी से अब्दुल वहाब साहब बयान करते थे कि एक आदमी 2 रुपए का ज़कात अदा करता है, कितना, ये रायमंड के मिंबर पर, और
2 रुपए ज़कात फर्ज अदा किया, दूसरा आदमी ओहद पहाड़ सोने का बन गया, अल्लाह के नाम पर नफली सदका कर दिया, वो सोने का पहाड़ से 2 रुपए का सवाब ज्यादा है। फर्क क्या है? वो नफल है, ये फर्ज है। और ये तो बहुत से मेरे प्यारे भाई पश्तो के यहाँ और दई के नरजी जरीन शाह जी साहब वो एक तबलीग गठोई मां का वो ये क्या तर्जुमा करे, तबलीग गठोई मां। मेरी बात समझ में आ गई पश्तो वालों को? तबलीग को साबित न करो लोगों से कि ये इतना काम है, बस कर लो। तबलीग का ठोई मां, तबलीग का वो। वरना मौलाना इलियास रहमतुल्लाह ये मौलाना इलियास कोई जज्बे में बात नहीं किए, कुरान हदीस की रोशनी में हाल का सबसे बड़ा फरीजा दावत है, इसका बदल बड़े से बड़ा अमल नहीं हो सकता है। उम्मत को कोई काम भी नहीं समझता। और ये जो परेशानियां है और भी वजह है, लेकिन सबसे बड़ा वजह इस काम का न करना है। एक इल्ला तनफिरू यअज़्ज़िबकुम अज़ाबन अलीमा 2 तफसीरों में देखा है। दावत दी गई, बस कबीलों वालों को उन्होंने खुरूज नहीं निकले, अल्लाह ने उन पर बारिशें बंद कर नहीं निकलने की वजह से। और अबू दाऊद शरीफ में हदीस है, एक आदमी अल्लाह के रास्ते में निकला भी नहीं, 3 चीजें है अबू दाऊद की, खुद नहीं निकला, दूसरे को निकालने का जरिया बंदा दूसरे को भी नहीं निकाला, और तीसरा एक आदमी अल्लाह के रास्ते में गया था मोहल्ले में, उसके घर का भी खैर नहीं लाए। मेरे प्यारे भाई मुझे माफ कर दो, मैं हदीस अपने तरफ से बयान नहीं करता हूं, बात पक्की है, चाहे मुझे मुकशना से नहीं, लेकिन 3 चीजों में से एक भी नहीं किया। ये हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फतवा है। इस आदमी पर मरने से पहले बड़ी मुसीबत आई, न खुद निकला न दूसरे को तैयार किया। एक आदमी अल्लाह के रास्ते में, कल एक किताब में देखा, कबीला अबू लहयान को नबी अलैहिस्सलाम ने पैगाम भेजा कि 2 आदमी हो तो एक को अल्लाह के रास्ते में भेज दो, एक घर पर रहे, और जो घर पर रहे उनके घर का ख्याल रखे, उसको भी उसका आधा अजर मिले। जो निकला है उसकी जरूरतों में लग जाए तो वो भी महरूम नहीं। नंबर 1। तो हदीस में है कि सबसे ज्यादा इंसान जो अल्लाह के करीब होता है वो फराइज की, वला यज़ालु अब्दी यतक़र्रबु इलैया बिन्नवाफिल, फराइज के साथ जब नवाफिल भी करता है और भी करीब हो, हत्ता उहिब्बुहु, या अल्लाह, अल्लाह फरमाते हैं मैं उसको अपना महबूब बनाता हूं। फइज़ा उहिब्बुहु, निशानी क्या होती? कुन्तु समअहु अल्लज़ी यस्मअु बिही, मैं उसकी कान बन जाता हूं जिससे वो सुनता है। ये कान अपना मर्जी छोड़ जाता है, ये अल्लाह के मंशा को देखते हैं, क्या सुनना है क्या नहीं सुनना। वह बसरुहु अल्लज़ी यबसरु बिही, मैं उसकी आंख बन जाता हूं जिससे वो देखता है। ये आंखें सारी रात मोबाइल नहीं देखते, गंदी चीजें। हाँ, खुदा पाक की कसम, मेरे प्यारे जवानों से कहता हूं, मेरे जेब में तकी उस्मानी से का वो फतवा लिखा हुआ है, वो कहते हैं आंखों का गलत इस्तेमाल इंसान के दिल में जुल्मत ही जुल्मत पैदा कर, और इस जुल्मत का असर यह थे इंसान को नेक अमल की तौफीक नहीं मिलती। ये आंखें फिर गलत चीजें नहीं देखते, जो देखने का है, कुरान को देखो सवाब है, बैतुल्लाह को देखो, मां बाप को मोहब्बत से देखो, हज उम्रे का सवाब कमाओ गर्म। वयदुहुल्लती यब्तिशु बिहा, मैं उसकी हाथ बन जाता हूं जिससे वो पकड़ता है। वरिजलुहुल्लती, आगे पता नहीं है मैं कितना गंदू पाकर, लेकिन अल्लाह पाक के इतने ठोस वादे, इतने ठोस की कोई हिसाब नहीं। वला इन सअलनी लअउतियन्नहु वला इन दआनी लउजीबन्नहु वला इन इस्तआज़नी लउईज़न्नहु। इस वक्त जब इंसान इस मेयार पर आ जाए, ये अपना जिस्म मेरे हवाले कर दे, अपनी मर्जी छोड़ दे, इस वक्त मुझसे जो भी सवाल करेगा, हमारे उस्ताद फरमाते हैं अल्लाह ने 2 इंजन लगाए हैं अरबी ग्रामर में, लामी तकीद नून सकीला, जरूर बसत जरूर मैं उसकी दुआ को कभी रद्द, अगर मुझसे कोई सवाल करे उसके सवाल को रद्द नहीं, अगर किसी मुसीबत से पनाह मांगे मैं उसकी मुसीबत को किसी जरूर निजात दे दूंगा। ये अल्लाह के वादे है, बुखारी में हदीस है, ये हर इंसान आ सकता है। इसके लिए बाहर सी चीज या अपने जिस्म को अपना मर्जी छोड़ दो, अल्लाह के हवाले कर दे। अल्लाह हमें ऐसा बना दे। मुश्किल नहीं है, देखो शैतान डराता है, ये तो बड़ा मुश्किल बात है। शैतान
ایک نئی چیز میرے علم میں آئی ہے، بتاتا ہوں نا۔ اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ بہت بڑے عالم گزرے، مولانا اجاز رحمۃ اللہ علیہ اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ علم تھانوی کا ہو، طریقہ میرا تھانوی صاحب کا ملفوظ ہے، جب پر بسترے لیٹ جاؤ، جب بسترے پر سونے کے لیے لیٹ جاؤ اکیلا، اور پھر یہ کہ یا اللہ میں اور تو اللہ کو حاضر ناظر سمجھ کر 3 جملے کہا کرو۔ یا اللہ میں تیرے دین پر چلنا چاہتا ہوں، یا اللہ تو مجھے اپنا بنا دے اور اپنا قرب نصیب کرے۔ میں نے تو کتاب میں دیکھا ہے، تھانوی صاحب کہتے ہیں میں ضمانت دیتا ہوں 40 دن کرے گے تمہارا رخ بدلے۔ بسترے میں جاؤ، یا اللہ میں تیرے دین پر، یا اللہ تو مجھے اپنا بنا دے اور اپنا قرب نصیب کرے، لیکن زبان نہ ہو اس وقت یا اللہ میں اور تو ہوں، زیادہ نہیں ایک دفعہ۔ اب آسان ہے راستہ لیکن ہم کرتے نہیں ہے، ہمارا شوق نہیں ہے اللہ کے ساتھ تعلق کا، اللہ ساتھ ہونے کا شوق نہیں ہے۔ سب کچھ ہے اس کے پاس، وہ ساتھ ہو جائے۔ بن میں اعتماد عبدالوہاب صاحب فرماتے تھے علماء کے بیان میں، 2007 یا 8 مرکز میں علماء کو جمع کہ رشید احمد گنگوہی فرماتے ہیں کہ اللہ کے ساتھ ہونے کا کیا مطلب ہے؟ وہ کہتے ایک آدمی سفر پر جاتا ہے، سفر پر جیسے کراچی والے لوگوں ہم نے دیکھا ہے رائے میں آتے ہیں نا گھر سے بسکٹ سب کچھ پکا کر کے راستے کے لیے، تو ان کو ایک لمحہ بھی وہ فکر نہیں ہوتی کہ راستے میں کیا کہوں گا، کھانا تو میرے ساتھ ہے۔ عبدالوہاب صاحب فرمائے کھانا بھی ہے، پانی بھی ہے، عبدالوہاب صاحب کی زبان سے مٹھائی بھی ہے، اس کو تھوڑا بھی یہ غم نہیں لگتا ہے کہ میں راستے میں، کیونکہ کھانا تو میرے ساتھ ہے۔ جب مسلمان یہ سمجھے کہ اللہ میرے ساتھ ہے تو اس کو کسی، اور اللہ ہر ایک کے ساتھ تیار ہے، یہ نہیں ہے کہ ہم بہت دور ہے، ہم بہت گنہگار ہیں۔ مجھے یہ قصہ بہت پیارا لگتا ہے، قارون نے موسیٰ علیہ السلام پر تہمت لگائی، کس پر؟ نبی اللہ کی نبی پر غلط تہمت، زنا کی تہمت، ظالم۔ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا زمین تمہاری بات مانی گی، موسیٰ علیہ السلام نے کہا زمین سے پکڑو قارون کو۔ قارون چیخے مارنے لگا، زمین میں دستا بھی چیختا بھی دستا بھی۔ اللہ نے وحی بھیجی، موسیٰ قارون نے بڑی چیخیں ماری، تم نے معاف کیا، میرے جلال کی قسم اگر وہ مجھے مکارتا میں پھر بھی اس کو، میرے پیارے بھائی قارون جتنا بدبخت تو نہیں ہے، اللہ سے ہاں مانگو، ہاں اللہ کے پیچھے لگ جاؤ۔ مانگنے کا ایک طریقہ مجھے ایک بچے نے سکھایا، کسی نے 14 سال کے بچے نے، بالکل پکی بات ہے یہ، اللہ کے گھر میں بیٹا ہوں، میں مستورات کی جماعتیں بنا رہا تھا کوٹ مرکز میں، میری ڈیوٹی تھی یہ کسی وقت میں منگل کو، ابھی تو پیر کو بناتے اس وقت منگل کو مرد آتے تھے، پھر جمعے کو نکلتے ہیں، یہ جماعت ہے 4-5 تمہارے ساتھ اہلیہ ہے، میرے ساتھ والدہ ہے، میرے ساتھ بہن ہے، کس گھر میں جائے اس میں جائیں گے، اس طرح۔ ایک بچہ آیا 14 سال کا، داڑھی نہیں تھی، کہ عامر صاحب میرا بھی نام لکھ دو، میرا بھی۔ میں نے کہا تمہارے ساتھ کون ہے؟ اس نے کہا میرے ساتھ دادی ہے۔ میں نے کہا تو نہیں جا سکتے، شریعت میں منع نہیں ہے، بالغ تو تا لیکن نبی بزرگ فرماتے ہیں غیر شادی شدہ بچہ 1 سے زیادہ جماعت میں نہ ہو، یہ اصول ہے۔ چلا گیا، رمضان کا مہینہ تھا، جون میں ظہر کے بعد، وقت میں پیاسا بھی تھا، جب دوسرا جماعت بنا رہا تھا وہ اتنا عاجزی کا شکل میرے ساتھ بنا کر کے بیٹا، امیر صاحب میری دادی مجھے گالیاں دی تھی میرا نام۔ میں نے کہا خدا کے بندے تمہیں عقل ہے؟ میں نے ایک دفعہ کہا میں پیاسا ہوں کہ نہیں جا سکتے، کیوں تنگ کرتے؟ چلا گیا، پتہ نہیں اس کو اللہ نے کیا، جب تیسرا جماعت بنا رہا تھا اس نے اتنے عاجزی کا شکل، میں خدا پاک کی قسم مجھے ابھی وہ شکل یاد ہے کہ میرے دل کو ہلائے، کہ اگر قیامت کے دن مولی عظیم اللہ نے کہا کہ ایک انسان اتنا منتی کر رہا تھا تمہارا دل پتھر تھا، آ جاؤ، میں نے کہا بھی اصولی بھی ہے تمہارا نام لکھ دیا۔ جب اس کا نام لکھ دیا میرے عجیب کی فید، یا اللہ یہ تو میرے پیارے بھائی جھوٹ نہیں بولتا، اندر سارا گندگی بھرا ہوا ہے یا نہیں ہے سمجھے، لیکن میں نے کہا یا اللہ ایک انسان میرے پیچھے لگ گیا، نہیں میں نے اگر ایک انسان تیرے پیچھے اس طرح لگ گیا تو اس کا کام نہیں کرے گا۔ جو بھی مسئلہ اللہ کے پیچھے لگ جاؤ،
कुआट में बहुत से लोगों ने मुझे कहा, मैंने कहा कि एक रात गुजारो, ज्यादा नहीं, कोई मसला हो सो न जाओ, कभी रुकू में कभी सुजदे। अब्दुल वहाब साहब ने रायगंज के मिंबर पर कहा, कराची में एक औरत कैंसर बीमार थी, 4 बच्चे थे, डॉक्टरों ने कहा कि तुम्हारा इलाज नहीं हो रहा है। घर आई, सिर्फ एक रात गुजारा, 1 मिनट भी सुई नहीं, कभी रुकू कभी सुजदा। या अल्लाह मैं कहां जाऊं, डॉक्टर ला इलाज है, तू तो इलाज नहीं है, इन बच्चों को मैं कहां किसके हवाले छोड़, या अल्लाह मैं इनको जुआन देख करके फिर मुझे मौत दे। सोरी रात, कभी रुकू कभी सुजदे कभी रोने। सुबह को तबीयत बिल्कुल हर्षात, डॉक्टरों के पास गई, कहा यरामन के मेंबर पर सुनी हुई कि तुमने कैंसर की बू भी नहीं जा, इस तरह मश्क करो, कोई मसला है अल्लाह के पीछे लग जाओ, एक रात गुजारो, देखो कि अल्लाह कैसे मसले हल कर, अल्लाह पर अच्छा गुमान रखो। अना इंदा ज़न्न अब्दी भी, जब इंसान शक में होता है तो फिर अल्लाह काम नहीं करता, सब कुछ अल्लाह के हाथ में। ये इतना आसान जिंदगी है, इतना आसान जिंदगी कि इससे दुनिया में आसान जिंदगी है ही नहीं। और इसके लिए हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीर भी करनी होगी हर चीज में। मेरे प्यारे भाइयों, इस वक्त हमारे ये तो चूंकि प्राणों का मजमा है, कोशिश करो कि कोई काम सुन्नत के खिलाफ ना करो, अल्लाह को इससे बहुत नफरत है। हमें हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर एक चीज दिल से प्यारी, हमारे नबी ने की। एक कदम भी सुन्नत तरीके से बैतुल खला जाओ, ये खिलाफ सुन्नत नफलों से ज्यादा अजर है। अरबों में एक लड़का से रोजी नहीं किया, वहां बाथरूम में गिर गया, लेट्रिन में। बाप शर्म के मारे लोगों से कह नहीं सके कहा मरा है बाथरूम में। 3 दिन के बाद बाप को ख्वाब में, बाप परेशान नहीं हो, मैं लेट्रिन में मर गया था लेकिन सुन्नत तरीके से दाखिल हुआ था, इसलिए अल्लाह ने मेरे सारे गुनाहों को माफ कर दिया। हर चीज में लोगों को न देखो मेरे प्यारे भाइयों। हमारा क्वार्ट में 2 बड़े आदमी, नाम नहीं लेता हूं, एक की बीवी ने कहा कि तू हम पर इतना सख्ती करता है, वो फलाना भी तबलीगी है, उसके घर में ये है, उसके घर में ये है। उसने कहा वो कोई पैगंबर तो नहीं है कि मुझे वो पेश करते हो, जिसका तुम मुझे बताता है कि वो भी तबलीगी है, उसके घर में ये है, तुमने शादी, वो कोई पैगंबर तो अल्लाह ने तो मुझे पैगंबर के पीछे चलने का होती है। और मेरे प्यारे भाइयों, एक दरखास्त है आज की मजलिस से, खासकर ये चीजें ले जाओ, नमाज पर मेहनत करो। आज भी हमारे पीर साहब ने कहा उधर आपके शुरा वालों से, नमाज सारी जरूरतों को पूरा करने का जरिया है, लेकिन हमारी नमाज नहीं है। मौलाना उमर पलनपुरी फरमाते हैं, भैंस दूध देती हुई है लेकिन मरी हुई भैंस दूध नहीं देती है। नमाज पर कोशिश करो। आज से तो ये देखो, हम दुनिया का काम छोड़वाना नहीं चाहते, लेकिन कुछ तरतीब बनाओ, कुछ वक़्त अमाल के लिए भी फारिग कर दो। ये देवबंद के बानी गुजरे हैं, किसके? कासिम नानूतवी। हर नमाज से पहले 1 घंटा नमाज की तैयारी में लगे। हम कहते हैं भी वक़्त है। अगर ये राइविल की बताई हुई बात है, अगर शुरू करोगे फायदा मिलेगा। अगर किसी ने शुरू कर दिया कि 24 घंटे में 2 रकात ऐसे पढ़ो कि उस पर आधा घंटा लगाओ, 2 रकात नफल कितना? तस्बीहात पढ़ती हुई सुबहान रब्बियल आला सुजदे में इस तसव्वुर से सुजदा करो कि या अल्लाह तेरे, बिल्कुल किताब में लिखे हुआ है, तेरे कदमों के दरमियान मैंने सर रखा है, सबसे ज्यादा करीब रब। माना मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन से फरमाते हैं, सारी जरूरतों को पूरा करने वाली जात। जुबान पर तस्बीह पढ़ता है और अल्लाह के सामने अपने जरूरतों को पेश करता है। या अल्लाह मेरी छोटी जरूरत तो बहुत बाला नहीं, मांगते रहो। आदमी का दिल नहीं जाएगा कि सुजदे सर उठाए। अभी हमारे ये साथी गए थे अरबों में, तो बता रहे थे कि वहां इतना मजा आता, सुजदा में 25 मरतबा तस्बीह आदमी पढ़ सकता था। ऐसे नफलों में हम थोड़ा तो नमाज को वक़्त दे दिया करो। 2 रकात 24 घंटे में कुछ मश्क करो। ये तो मेरी बेउसूली है, लेकिन रशीदा वो हुसैन अहमद मदनी रहमहुल्लाह का बताया हुआ एक नमाज है, मैंने 10वां दिन है शुरू किया। अभी आधा 2 रकात पर आधा घंटा लगा, मैंने शुरू कर दिया। मेरे लिए भी दुआ करो कि अल्लाह पाक, हम भी ज़ेरे तरबियत है, पहुंचे नहीं है, लेकिन खासकर मुझे जो दुख होता है वो आज में भी बताता हूं, और ये है कि कौमा जलसा नमाज में पूरा करो। कौमा जलसा ये पूरा करो। ये रुकू में चले जाओ, ये रुकू नहीं है।
یہ باقی مذہبوں میں ایک تسبیح مقدار کھڑا ہونا فرض ہے، ہمارے حنفی مذہب میں واجب ہے۔ سجدے سے آ کر کے ایک تسبیح کے مقدار ٹھہرنا، فوراً جانا، یہ نبی علیہ السلام نے مشکات میں حدیث ہے 3 مرتبہ صحابی پر صلاۃ مسیح دہرایا ہے۔ اس مجمع میں علماء ہوں گے، علماء کی قدر کرو، لیکن بعض جگہ میں اپنے گھر کی بات کرتا ہوں، اپنے شاگرد کے مدرسے میں گیا، میں نے دل میں اس کو نماز کو میں دوبارہ دوہراؤں، امام نے ایسے نہ کھو مانا جلسے، تھوڑا نماز کو وقت دے دیا کر آرام سے۔ ہاں نماز تو ساری زندگی کو، ہمارے یہ پیر صاحب کسی کا قول نقل کرتا ہے کہ بنی ہوئی نماز انسان کی وہ اصلاح کر سکتی ہے جو 1000 پیرا اور مرشد نہیں کر سکتے۔ انسان نماز تو چھوڑو، وضو بھی انسان کی زندگی بناتی ہے۔ میں ابھی 3 مہینے پہلے افغانستان گیا تھا اجتماعات کے لیے، 2 ساتھی رائے گنج کے تھے، 2 کوارٹ کے، 2 پشاور کے، 5 اجتماعات کیا، غزنی کا، گردیس کا، خوست کا، شیرانہ کا اور لوگر کا۔ وہاں آپ جیسے عمر کا ایک ڈاکٹر، آپ سے تھوڑا عمر میں کم ہوگا لیکن سفید رشتہ، مجھے کہنے لگا کہ تو ادھر آیا تھا 3 سال پہلے، ارگون اجتماع میں تم نے بیان کیا کہ جو آدمی وضو میں پانی زیادہ استعمال کرتا ہے اس کی زندگی اسراف والی ہوتی، اس کی زندگی، ہمارے استاد فرماتے ہیں، اور نبی علیہ السلام وضو میں پانی بہت کم استعمال کرتے ہیں، ایک مود سا کا 1/4 حصہ ہے۔ میں نے جو حساب لگایا ہے تقریباً 1 کلو سے کم ہے، 875 گرام، بعض علماء نے 775 لگایا، مطلب یہ ہے کہ کم پانی۔ اس نے کہا 3 سال ہو گئے، میں نے دونوں فائدے محسوس کیے وضو میں پانی، میری نماز میں بھی نورانیت آئی اور میری زندگی اسراف سے، اور اسراف والے اللہ کے ناپسندیدہ لوگ، آدمی وضو بھی بناتا ہے اور اللہ کا اپنے آپ کو ناپسندیدہ بناتا ہے۔ یہ تو آج مشق کرے کہ انشاءاللہ ہم وضو میں، یہ نہیں کہ ٹوٹی کھلی ہے پانی لیتی بھی نیچے بہتر دی جائے، فوراً بند کرو، لے پھر بند کرو، کس کس کی نیت ہے؟ میرے پیارے بھائی مشتاق صاحب فرماتے تبلیغ کے معنی تبدیلی، باتیں سیکھنا نہیں ہے، زندگی بدلنا ہے۔ جو بات سامنے آ جائے، اللہ ہمیں صحابہ جیسے یا اللہ صحابہ کی محبت بھی نصیب کرے۔ مجھے یہ بات عجیب دل پر لگتی ہے، مولانا ابراہیم صاحب فرماتے تھے ایک صحابی کو ڈکار آیا، کیا آیا؟ ڈکار، تھوڑا سا شریر زیادہ کھایا، نبی علیہ السلام نے فرمایا اکثر من جوشائے کا، یہ اپنا ڈکار روکو، جو دنیا میں زیادہ پیٹ بھرنے والے ہوتے آخرت میں زیادہ بھوکے۔ یہ حدیث ہاں آپ کو بھی پہنچ گئی، مجھے بھی پہنچی، صحابی کو بلا واسطہ ہمیں بالواسطہ پہنچ۔ مولانا ابراہیم صاحب سے رائے میں سنا کہ اس صحابی نے اس حدیث سننے کے بعد 30 سال تک کبھی بھی پیٹ بھر کر کھانا نہیں، 30 سال تک اتنا نبی کی بات آئی، بس آگے پیچھے پھر سوچنا نہیں۔ ابھی آپ نے سنے میں کوارٹ مرکز میں یہ بیان ہر وقت کرتے ہوں، لیکن پھر بھی لوگ اس پانی ایسے اسراف کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، اس کا پوری زندگی پر اثر پڑتا ہے۔ نماز کا، نماز کے ترجمہ سیکھو، نماز میں تو اللہ سے مانگا ہے، سوالات کہتے ہیں، سوالات تو دعا کو کہتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، کچھ تو آدمی کیا مانگتا ہوں، یا اللہ تو ہمیں صحیح راستے پر چلا دے۔ سر ایاک نعبد و ایاک نستعین کا کیا معنی ہے؟ مفتی محمد شفیع صاحب نے کہا ایاک نعبد، یا اللہ جیسے تجھ سے محبت کرتا ہے ایسا کسی سے نہیں کریں گے، یا اللہ جیسے تجھ سے ڈرتا ہے ایسا کسی سے نہیں ڈریں گے، یا اللہ جیسے تیرا مانتا ہے ایسا کسی کے نہیں مان۔ یہ تو میں نے دعوی کیا، آسان بات، یا اللہ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، یا اللہ اس بات میں تو میری مدد فرما، یہ تو میں نے اس بات میں تو میری مدد فرما، دل متوجہ ہو۔ لا يقبل اللہ من قلب لاہن، غافل دل کی دعا نہیں سنتے، الحمدللہ رب العالمین، سوچ کہاں ہو، لیکن اس کے لیے تنہائی میں ذکر کرنا ہوگا، یا 2 رکعت جو میں نے کہا مشق شروع کرنا ہوگا۔ کہ کراچی کے بزرگ تھے ابراہیم عبد الجبار، رائے میں علماء کے جوڑ میں بیٹے تھے، کراچی کے امیر تھے، آپ حضرات جانتے ہوئے۔ میں نے کہا نماز میں خشوع وضو کیسے آئی؟ تو اس نے کسی دوسرے بزرگ کا حوالہ دے دیا کہ وہ جب نماز پر کھڑے ہوتے تو دعا میں لگ جاتے ہیں، یا اللہ تو ہی صحیح نماز پڑھوا دے، یا اللہ، آدمی تو چاہتا ہے لیکن شیطان، نماز سے پہلے آ کر اللہ سے مانگو، یا اللہ تو مجھے صحیح نماز پڑھوا دے۔ نماز پر محنت کرو، رکوع، سجدہ، الفاظ، قومہ، جلسہ، نماز کو کچھ وقت دیا کرو۔
اور یہ جتنے پریشانیاں ہیں دنیا میں ان کا تعلق چیزوں سے نہیں ہے، اعمال سے ہے، جتنے ابھی دن بہ دن بڑھتے رہتے اس سے بھی آگے بڑھنے والے ہیں۔ نبی نے خوب پیشن گوئی کی، مجھے اردو صحیح آتی بھی نہیں ہے، کیا کروں، ایک جملہ ہے میں اردو میں ترجمہ نہیں، دس زمانہ پر راشی چھ خلق بدا سے پریشانی وچ پو قبر کو ول گڑی، او کاش اس قبر کے اندر میں ہوتا، قبر پر اپنے آپ کو گرائے گا، کتنا بے غم ہے، سب کچھ ہوگا لیکن پھر پریشان، وہ زمانہ اس سے پہلے کچھ کر لو۔ یہ حالات جو آتے ہیں اعمال کے خرابی کی وجہ سے آتے ہیں، مال کی کمی کی وجہ سے، ہمارے دل و دماغ میں یہ ہمارے ساتھ بڑا گھر نہیں ہے، نوکری نہیں، یہ چیزیں نہیں، خدا پاک کی قسم یہ بالکل غلط ہے۔ جتنے پریشانی آتا ہے ان کا تعلق اعمال صحیح کرو، اللہ تمہیں بچائے صحیح اعمال پر۔ عبد الوہاب صاحب فرماتے تھے اللہ اس کی قبر کو نور سے بھر دے۔ ہمارے کوارٹ کے مرکز کے پیر اعظم شاہ صاحب سے سنی ہوئی بات ہے کہ یہ ابھی جو حالات کچھ سال پہلے گزرے ایجنسیوں میں سرحد میں دینداری زیادہ ہے، پنجاب میں یہ تو بالکل ازہر من الشمس سے سب لوگ جانتے ہیں، لیکن جہاں دین ہوتا ہے وہاں تو امن ہونا چاہیے تھا، لیکن بدامنی یہاں زیادہ تھی۔ عبد الوہاب صاحب اس کے دو وجہ بتاتے تھے، سرحد میں سود زیادہ ہے، سرحد میں لوگ کاروبار میں سود کرتے ہیں، علماء سے پوچھتے نہیں، کاروبار علماء سے پوچھو، تھوڑا سا آگے پیچھے سے وہ سود ہو جاتا ہے۔ میں ایک دکاندار کے پاس گیا گواٹ میں اس سے سبزہ گھر میں سودا لے آتا ہوں، یعنی چاہیے تو یہ تھا کہ مدرسے میں آتا، میں گیا تو مسئلہ پوچھتا ہے، مولوی صاحب مجھے میرے وہ نے ماں نے 9 لاکھ روپے دیے، ہر مہینے 6 لاکھ روپے دے دو۔ میں نے کہا یہ تو سود ہے۔ ساتھ گاہک بیٹا کھڑا تھا، اس نے یہ بات سنی، وہ کہتے مولوی صاحب یہ تو میری بہن نے مجھے 3 لاکھ روپے دے، ہر مہینے 3000 دیتا۔ کوئی پوچھتا نہیں ہے، سود اللہ کے ساتھ اعلان جائے۔ تھوڑا میرے پیارے بھائیو جو وقت لگائیو کم از کم علماء سے مسائل معلوم کرو۔ عبد الوہاب صاحب فرماتے ہیں یہ سرحد میں جو بدامنی اس کا وجہ، ایک وجہ کیا ہے اور دوسری وجہ کیا ہے، یہ عبد الوہاب صاحب کی بات، پنجاب کے لوگ مدرسوں پر خرچ کرتے ہیں، پنجاب کے لوگ دینی مدرسوں پر، اور پٹھان نماز روز زیادہ لگتا ہے لیکن پیسہ جیب سے نکلتا ہے نا۔ کوارٹ میں یہ ہمارا شاگرد تھے، ٹھان کے تھے، کوارٹ میں ہے مدرسہ، بڑی ٹنگ چوک میں مدرسہ تھا، انتقال کر گئے، نوجوان تھے، مفتی عنایت اللہ۔ ہم اور ہمارے مدرسے کے مولوی محمد شاہ صاحب وہاں عصر کی نماز پڑھ رہے تھے، 8-10 سال کی بات ہے، پنجاب سے آٹا آنا بند ہوا تو مدرسے کے 7 فلور میل ہے، آٹے کا میل کا دیوار ہے، لوگوں کو آٹا نہیں ملتا تھا، پنجاب سے بند ہوا تو میں نے مذاق میں وہ طالب علم سے کہا کہ لوگوں کو آٹا نہیں ملتا تمہارے ساتھ تو آٹے کا؟ اس نے کہا ہاں ہمیں ہر مہینے 20 کلو کے 20 تروڑے، وہ تروڑا جو 20 کلو کا ہوتا ہے 20 عدد میں دیتے ہیں، شب تروڑے ہر میش تیرا کہیں۔ میں نے کہا مفت دیتا ہے یا پیسوں پر؟ اس نے کہا نہیں مفت دیتا ہے۔ میں نے کہا مالک پنجابی ہے یا پٹھان ہے؟ اس نے کہا پنجابی ہے۔ میں نے کہا پٹھان یہ غلطی نہیں کرتے، پٹھان یہ غلطی نہیں کرتے، یقین کرو۔ پھر 3 سال کے بعد اس مدرسے میں گئے، محتمم نے کہا ابھی ایک بات اور بھی زیادہ کرو اس جملہ جو آپ بیان کرتے ہیں، پہلے یہ 2 پٹھان اور پنجابی کا مشترک تھا، ابھی پٹھان نے اپنے سے لیا، ہمارے تروڑے بند کر دیے۔ یہ یقین کرو، یہ بھائی دوسروں کو نہ دیکھو، کسی انسان کو پریشانی میں دیکھو تو وہاں اس کی تکلیف دور کرنے اللہ پاک کے ذاتی قسم اللہ پاک اس سے 10 گنا تکلیف ہی دور کرے۔ من اراد ان تستجاب دعوته وان تكشف قربته فليفرج عن معسر۔ میرے پیارے بھائی یہ میں بالکل بھی وصولی کرتا ہوں لیکن پتہ نہیں کیوں کرتا ہوں۔ کل اس وقت مرکز سے آیا، مغرب کا نماز کہاں پڑا؟ مرکز میں۔ پھر عشاء کو اپنے مسجد میں آیا، مسجد کے دروازے پر ایک عورت، بہت سردی تھی، وہاں بیٹھی ہوئی تھی، چادر میں لپٹی ہوئی سوالی۔ تو میرے دل میں آیا کبھی عورتوں کو دیا نہیں، میں نے کہا اس سردی میں جو بیٹھی ہوئی ہے، رات کا وقت ہے، ضرور جیب میں 100 روپے کا نوٹ، میں 10 روپے تو ہر ایک دیتا ہے، کچھ تو کام تو ہو جائے۔ خدا پاک کی قسم عشاء کی نماز میں ایک ساتھی آیا کہ تمہارے ملاقات کی 1000 روپے کا نوٹ دے۔
1 के 10। ये एक नहीं, मैंने कई दफा एक दूसरा आदमी चंद महीने पहले आया था करक से मुलाकात के लिए, लेकिन ऐसा आदमी जिस पर आदमी का दिल कि भाई ये तो बड़ा परेशान है, इस वक्त उसके तकलीफ दूर करने में लगो। वो 500 रुपए किराया दे दिया, जुम्मे का नमाज पढ़ा, एक आदमी मेरे साथ हाथ में लाता है 5000 का नोट उसके मुसाफिर के साथ। यही हमारे मंसूर साहब अफ्रीका में, उसको ये इतला ये कि वो अफ्रीका में उनके सब कुछ किया है, डाकू ने सब कुछ चुराया है, उनके बिस्तरे वगैरह। हमारे पीर आजम शाह साहब ने शूरा वालों को जमा किया उधर पुराने मरकज में कि भाई इनके लिए कुछ जो हदिया देना चाहते हैं। हमारी जमात है 7 महीने की गई थी या साल की, ये खुद इनमें था, इनके पीछे पैसे भेजना है। अभी असर से पहले मुझे एक साथी ने, मैं अफ्रीका के सफर में कर्जा चढ़ा हुआ था मगरिबी गिनी कोनाकरी के साल में, 1000 रुपए का नोट असर से पहले दे दिया। उसको पता था कि मौली साहब को कुछ कर्जा है। असर के बाद ये तकाजा चला कि भाई, मैंने कहा तुम्हारे 1000 पर वैसे वो 10,000 का मेरे ऊपर कर्जा कराची वालों का रह गया था, हमें दिया। मैंने कहा ये 1000 पर तुम्हारा काम वैसे भी नहीं हुई, इसमें डाल दिया। शबीजो में एक आदमी मुझे 10,000 रुपए ले आया, मौली मोहम्मद शाह साहब सफर को रवान था। मैंने कहा इसके लिए, उसने कहा नहीं तुम्हारे लिए भी है, ये तो 3-4, लेकिन आम नहीं। जब देखो कि ये आदमी बड़ा परेशान है और अल्लाह ने आपको दिया है, आपको उसको तकलीफ जान से हो या माल से तकलीफ दूर करने में लगे। हदीस है, मन आरादा तुस्तजाब दावतु वन तुशफ कुर्बतु फलयुफर्रिज अन मुअसिर। जो आदमी ये चाहे कि अल्लाह उसकी तकलीफ को दूर करे, उसके दुआओं को कबूल करे, किसी मुसीबत सदा को तकलीफ में देकर उसको तकलीफ दूर करने में लग जाओ, तुम दूर करोगे नहीं, अल्लाह पाक तुम्हारा 10 गुना तकलीफ हो। इतना आसान मुस्कान। हाँ, अल्लाह बहुत बड़ा गैरत वाला है। जब तू इसकी मखलूक पर रहम करेगा, अल्लाह तुम्हें ज़ाया नहीं करेगा। हाँ, आज बिल्कुल उम्मत से जानवरों जैसे अपना पेट भरो, किसी का वो फिक्र ही नहीं है। हाँ, तो मेरे प्यारे भाइयों, अभी जो उम्मत परेशान है, कुरान ने जो नुस्खा बताया है, बात मैं कोशिश करता हूँ समेटता हूँ। 2 चीजें अल्लाह ने बताई है, वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फीहिम वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम व हुम यस्तगफिरून। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब तक आप उम्मत में होंगे मैं उनको अज़ाब। मौलाना इजाज़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ये काम अल्लाह ने हमें नबी का बदल दिया, ये काम हमें, इस काम के साथ वही बरकत रहमत अल्लाह ने जुड़ी है जो नबी के साथ हुई। चंद दिन पहले हमारा शूरा वाले बैठे थे, शायद आप नहीं होंगे, मौलाना नज़रुर रहमान साहब का खत अब्दुल वहाब साहब ने, हमारे पीर साहब ने निकाला, अभी ताजा खत। बहुत वो जुमला मुझे बहुत प्यारा लगा, जो आदमी नबी के काम को अपना काम समझे और नबी के फिक्र को अपना फिक्र बनाए, इसका वजूद ही दुनिया में अल्लाह के अजाब को दफा करे। इस आदमी का वजूद दुनिया में, जो अपने आप को नबी का काम समझे और नबी के फिक्र को अपना फिक्र बना दे, इसका वजूद ही अल्लाह के अजाब को दफा करे। और ये कुरान से, वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फीहिम, जब वो नबी वाला फिक्र वाला है, अल्लाह अजाब नहीं देगा। ये एक वाकया मैं बयान करता हूं। हमारे क्वाट में 2 बस्तियां है, आड़ाखेल लांडीवार। एक पहाड़ पर दुश्मनी थी, 14 साल दुश्मनी। तो एक कहते ये पहाड़ हमारा है, दूसरा कहते हमारा है खूनी को, 2 बस्तियों के दरमियान क्वाट का 10 किलोमीटर है। तो वहां आड़ाखेल में तबलीगी जोड़ मुकर, मैं खुद इसमें मौजूद था, हमारे मरकज के बड़े सारे थे। 11 आदमी वो जोड़ से निकल गए तो इनके दरमियान बड़े बड़े तरह वाले लोग आए, अखाड़े पके केदावट सुलह के लिए बात हुई। वो दुश्मनी ऐसे खत्म हुई जैसे कभी थी भी नहीं। एक दूसरा वाकया मौलाना सईद अहमद खान साहब से राय में, वो छोटे मतबख में सुना, मेवातियों को जमा किया। मेवाती लोग थे, वो हिंदुओं की जमीन बटाई पर काश करते थे। चंद साल बारिश नहीं हुई, हिंदुओं के इतने कर्जे चढ़े कि उन्होंने कहा कि फलाने तारीख पर हमारे कर्ज अदा नहीं किया तो इन जमीनों को तुमने छोड़ना हो। मौलाना इलाके की 20 आदमी बड़े बड़े मौलाना इजाज़ रहमत के भाई हजरत दुआ करो, हिंदू बड़े जोरावर है, हम इनका मुकाबला नहीं कर सकते हैं। और हाँ, हम हमारे तो अपने घर में ही है, बीवी बच्चे कहां लेंगे।
मौलाना इजाज रहमतुल्लाह अलैह ऐसी दुआ नहीं होती। ये 20 आदमी जो आए हैं घर जाना नहीं होगा। जैसे मैं कहूं, आप मानेंगे नहीं, मैं गारंटी देता हूं, ये मजमा अगर घर न जाए अल्लाह के रास्ते में, कल अल्लाह बारिश बरसाएगा। बिल्कुल पक्की बात है, लेकिन अल्लाह हमें इसका यकीन बना दे। अल्लाह बर्बाद नहीं करेगा, बनाएगा, ईमान बनेगा। वो तो हालात के खिलाफ जो कदम रखेगा, उमर पर पूरी बांग्लादेश इमाम फरमाते अल्लाह जाहिर के खिलाफ उसकी मदद करता है। अल्लाह फिर जाहिर के खिलाफ मदद करता है। निकले अल्लाह ने इन कानून, मौलाना सईद अहमद खान साहब, अल्लाह ने उनकी जमीनों पर ऐसे बारिश का दौर आया कि एक फसल में सारे कर्जे अदा हो। फिर मेवातियों ने हर घर से एक आदमी दी थी। आपके वाना के थे अहमद गुल साहब पेशावर में, उसने लाची मरकज में बयान किया कि कर्नल मुनीर पिंडी का शूरा का आदमी, उसने ये कैसा बयान किया कि पिंडी में एक खेले का वो रीढ़ी लगाने वाला आदमी था, छिले का इरादा किया था। तारीख आया तो साथ ही गए कि भाई तुम्हारे छिले का वक्त, उसने मिट्टी का खजाना जमा किया था, उसको थोड़ा 20 रुपए इसमें से निकले, 10 बीवी बच्चों के लिए छोड़े, 10 लिए। उस वक्त पिंडी से, पुरानी जमाना, पिंडी से रायगंज तक आने जाने का टिकट 10 रुपए था। जमात के साथ तश्कील हुआ, अमीर से कहा कि अमीर साहब लोगों को बताना नहीं है, खाने के वक्त मैं जो भी करूंगा मेरे साथ पैसे नहीं है, घास कहूंगा जो भी कहूंगा। बीवी को बताया कि भाई ये पैसे तो 10 रुपए चलेंगे नहीं है, लेकिन अपनी वो हाजत किसी पर जाहिर भी नहीं करना। घर में भी 10 रुपए खत्म हो गए, बच्चे रोने लगे, माँ हमने कौन सा गुनाह किया कि कानून नहीं। माँ तसल्ली देती रात आ गई, रात को बच्चे बहुत जोर से, माँ भी रोने लगी, यार रोते रोते सो गई। हुज़ूर पाक वसल्लम की जियारत हो गई। ए बेटी तुम्हें मुबारक हो, तुमने आज मेरी बेटी फातिमा का सुन्नत जिंदा कर दिया, तुम्हारे बच्चों ने हसन हुसैन का सुन्नत, और तुम्हारे खावन ने हजरत अली का सुन्नत, और अल्लाह ने तुम्हारा पर इंतजाम कर दिया। मुतमईन हो गई। सुबह अजान से पहले दरवाजा खटखटाया गया, पिकअप आई, उसमें बोरी चीनी की, आटे की, घी की। क्या है? उसने दरवाजा खोला, उसने कहा वो तो रात को नबी अलैहि सलाम ने हमें कहा था। उसने कहा वो यही हमें कराने का मालिक हूं, मुझे भी नबी ख्वाब में आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुबह के अजान से पहले सामान नहीं है तो न तो तू रहेगा न तुम्हारा करहाना रहेगा। लेकिन ये तो कुर्बानी के बाद आता है। अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दो। इब्राहिम अलैहि सलाम ने लगभग मायाबान में छोड़ा तो फिर क्या हो गया। बस बात खत्म करना चाहता हूं। मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह के आखिरी मलफूज है, तवज्जो से सुनो। फरमाया 5 बातें अगर काम करने वालों में आ गए, एक मुट्ठी भर जमात, ज्यादा नहीं, तबलीग में मिकदार नहीं है, मेयार है, थोड़े हो लेकिन सिफात वाले हो। एक मुट्ठी, ये मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह, एक मुट्ठी भर जमात 5 बातों पर आ गई तो उनकी दुआओं पर अल्लाह पाक पूरे आलम में इनके ला, पाकिस्तान की बात नहीं है, पूरे। फिर मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह फरमाते हैं दुआ करो अल्लाह हमें भी उनसे कर। अल्लाह के यहाँ कबूलियत शर्त नहीं है, कबूलियत शर्त। तो एक तो यह है कि जब भी निकलने को कहा जाए तो फिर निकलो। फिर तो ये नबी की वसीयत है, फन फिर जब तुमसे मुतालब हो जाए फिर आगे पीछे न देखो कि क्या होगा, हर हाल में निकलो। मूसा अलैहि सलाम किस हाल में निकले हैं, बीवी को कहां छोड़ा है, डेरा इस्माइल खान के घर में छोड़ा है, बीवी रिश्तेदारों में छोड़ा है। एक बड़े आलिम, मैं नाम नहीं लेता हूं, जो रमजान में आम उलमा को दौरा तफसीर पढ़ाते हैं, 10 1000 1200 1400 उलमा होते हैं, उसने ये बयान किया है, आम आलिम नहीं है, जो उलमा को पढ़ाने वाले, कि मूसा, वो बता रहे थे कि मूसा अलैहि सलाम जब गए तो 12 बीवी के साथ मिले, दरमियान में 40 साल गुजर गए। तो नीचे से उलमा ने कहा या शेख में ना तक़ूलो, किताबें पढ़ी थी, शज़ारात ज़हब फी अख़बार मन ज़हब किताब में ये लिखी हुई है, 40 साल छुड़वाए है। तो एक तो जब निकलने को कहा जाए तो नहीं, दूसरा जान की परवाह किए बगैर निकल जाओ। मूसा अलैहि सलाम किसके पास भेजते हैं, कुरान में दूसरी जगह का है, जब वो किप्ती मारा, जहां निकल गई तो वरंदे गिरफ्तारी, कुरान कहता है खाइफन यतरक़ब, मूसा अलैहि सलाम डरता भी था, पीछे देखता कि मेरे पीछे लोग आ, अभी उसके पास भेज रहे हैं जैसे भाग गया। जान की परवाह किए बगैर निकल जाओ। दूसरा बीवी बच्चों के परवाह किए बगैर
مجھے یہ اپنے فوڑا خطر میں میں پڑھتا تھا، میں نے کہا کہ یہ شریعت میں کیسے ہوگا کہ آدمی تبلیغ میں نکلے اور بیوی بچوں کے حقوق میں کمی آ جائے، یہ ذہن میرا نہیں. لیکن مولانا الیاس مولانا یوسف رحمہ اللہ کے ملفوظات سے معلوم ہوتا ہے کہ بھائی اگر دین دنیا میں پھیلانا چاہتے ہو تو یہ حالات برداشت صحابہ نے کیے. مفتی کفایت اللہ سے فرماتے یہ لوگوں یہ کوئی نیا کام نہیں، وہی صحابہ والا کام ہے، وہی اصول استعمال کرنے ہوں گے. حضرت اسماء رضی اللہ 3 دن سے بھوکی ہے، یہودی کے گھر میں جاتی ہے. حضرت نبی علیہ السلام نے وہ ابو بکر صدیق نے اندھے باپ کو گھر میں چھوڑا ہے، بچوں کے لیے کچھ نہیں چھوڑا ہے. یہ حالات انہوں نے برداشت کیے. تو بیوی بچوں کے پرواہ کیے بغیر نکل جاؤ. ہاں، جس وقت نکلنے کو کہا جائے نکل جاؤ. جان کی پرواہ کیے بغیر، بیوی بچوں کے پرواہ کیے بغیر، کاروبار کی پرواہ کیے. اور 5ویں بات وما اسألکم علیہ من اجر ان اجریہ الا علی رب العالمین، میرا اجر اللہ پر ہے. ہمارے ایک ساتھی نے خواب دیکھا. خواب دیکھو دلیل نہیں ہوتے، لیکن بخاری میں حدیث ہے نیک لوگوں کے خواب وحی کا چیا بھی تو وحی لا یبقى من النبوة الا المبشرات ہوتی، کسی بات کی تائید ہو سکتی ہے ایسے. یہ آج سے نہیں ہے. نیک لوگوں 46واں حصہ ہے بخاری میں نیک لوگوں کے خواب وحی کہ میں گاڑی میں بیٹھا ہوں، نبی علیہ السلام ڈرائیونگ کر رہے ہیں، کون؟ اور ساتھ ابو بکر عمر رضنو بھی بیٹھے اور میں بھی بیٹھوں. 4 آدمی کار چل رہی، پہاڑی پر چڑھ رہی. ایک حد آئی کہ سخت چڑھائی سخت تھی، گاڑی رک گئی. نبی علیہ السلام نے کہا پیچھے پیوں کو پتھر دے دو، نیچے گڑے میں نہ چلی جائے. میں اترا، کوئی بڑا پتھر ڈھونڈ رہا ہوں، ملتا نہیں ہے. لیکن پیچھے دیکھا تو ابو بکر عمر نے اپنے سروں کو نبی علیہ السلام کے تو پتھر ڈھونڈ رہا ہے اور ابو بکر عمر اپنے سروں کو رکھ رہا ہے. یہ دل میں اس کو کچھ خیال آیا تھا کہ صحابہ نے کچھ کیا، ہم نے بھی کیا. پھر اس خواب کے دیکھنے پر 9 سال کے لیے نکلی. تھوڑا سا کر لو میرے پیارے بھائی. درمیان میں 1-2 بات پھر میں کہ تو ختم کرتا ہوں، مجھے مجمع پتہ نہیں پھر زندگی رہی یا نہیں. ایک تو یہ دنیا کے حالات سے پریشان نہ ہونا، یہ میں گارنٹی دیتا ہوں. دنیا کے حالات سے یہ وقتی چیزیں ہیں. یہ حدیث بہت پیاری مجھے لگتی، بہت. قیامت کے دن ایک آدمی لایا جائے گا بے انعم رجل من اہل الدنیا، کہ ساری دنیا میں اس سے زیادہ عیش کرنے والا کوئی بھی، لیکن اللہ کو ناراض کیا ہوا ہوگا. اللہ فرشتوں سے کہے گا اس کو دوزخ میں غوطہ لگوا کر کے میرے پاس لاؤ. جب دوزخ میں غوطہ لگوا کر لایا جائے گا، اللہ پوچھے گا یا عبدی هل رأیت نعیما قط، اے میرے بندے تم نے دنیا میں کبھی خوشی دیکھی بھی تھی؟ تو اللہ کے سامنے منکر ہو جائے گا، قسم کہے گا یا اللہ تیری ذات کی قسم میں نے خوشی تھی. اس لیے کسی کے دنیا کے نقشوں کو دیکھ کر یہ آج ہے کل نہیں رہی. قسم کہے گا یا اللہ میں نے خوشی، یہ ساری پاکستان میں نہیں ساری دنیا میں سب سے زیادہ عیش کرنے والا. ایک دوسرا آدمی ہوگا جو دنیا میں سب سے زیادہ تکلیفیں اٹھانے والا، لیکن اللہ کو راضی کیا ہوا. اللہ فرشتوں سے کہا، ریاض الصالحین میں حدیث ہے، اس کو جنت میں ایک چکر لگوا کر کے میرے پاس لاؤ. جب جنت کا ایک چکر لگوائے گا، اللہ پوچھے گا یا عبدی هل رأیت بوسا قط، اے میرے بندے تم نے کبھی دنیا میں تکلیف دیکھی بھی تھی؟ دنیا کی تکلیف. تو اللہ کے سامنے منکر ہو جائے گا یا اللہ تیری ذات کی قسم میں نے تکلیف دیکھی. یہ دنیا کی تکلیف ہے آج ہے کل نہیں ہوگی. اصل آخرت ہے، اس میں گھبرانا نہیں ہے. یہ بدلتے رہتے ہیں. یہ حالات بھول جائیں گے کہ میں نے کوئی بھوک برداشت کی، لیکن کر لو کچھ ایسے کچھ کر لو کہ کل اللہ کے سامنے پیش ہو جاؤ کہ نبی علیہ السلام گلے لگا کر کے پانی پلائے. جنہوں نے بیویوں کے ساتھ وقت گزارا ہوگا وہ خون کے آنسو بہائیں. ان لوگوں کے قیامت کو دیکھیں گے. یہ بیویاں تو رہ جائے گی، وہ تو ختم ہو جائے گی. یہ منظر وہاں پہ عزتیں شروع ہوگی. اس لیے میرے پیارو ایک تو یہ، اور دوسری ایک چیز یہ ضرور کرو، ابھی گھروں میں محبت نہیں ہے، اس کے لیے سب سے بڑا ذریعہ ریاض الصالحین میں ہے کہ آدمی گھر میں داخل ہو سلام کے بغیر داخل نہ ہو. سلام کے بغیر، جب آدمی سلام کے ساتھ کھانے کے لیے بیٹھے بسم اللہ، شیطان دوسرے شیطانوں سے کہتا ہے کہ اس گھر میں ہمیں نہ کھانے کا ملے گا نہ رات ٹھہرنے کا. گھر شیطانوں سے خالی ہوتا ہے.
اور جب آدمی بغیر بسم اللہ کے سلام کے اور کھانا بغیر تو شیطان اور شیطانوں کو بھی بلا دے. اگر ساتھ ساتھ مشکات کی شرح مظاہر حق میں تھوڑا سا اور بھی کرو گے تو تنگی بھی دور ہوگی. بالکل پکی بات ہے. السلام علیکم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم. یہ عادت بناؤ. فرماتے اس کے پڑوسیوں سے بھی فقر دور. نبی کی بات ہے, مشکل تو نہیں ہے. یہ عمل کر لیا کرو. سمجھ میں آ گئی؟ اللہ ہم سب کو کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.